बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपको अपने इस चैनल जिसका नाम है बेसिक पाकिस्तानी लॉज़ इन उर्दू इसमें खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सब अल्लाह ताला के फजल व करम से खैर वाफियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। नाज़रीन, जैसा कि हमारा ये सिलसिला चल रहा है मुल्ज़म को ज़ाब्ता फौजदारी कानून शहादत और आईन पाकिस्तान के तहत हासिल करदा जो 28 हकूक हैं उनका, तो ये उसका हिस्सा दोम है। नाज़रीन, इस हिस्से में हम लोग 7 से 14 तक जो उसे हकूक हासिल हैं एक मुल्ज़म को, उनके बारे में जानेंगे। तो चलते हैं अगली स्लाइड पर। नाज़रीन, 7 तो हमने डिस्कस कर लिए थे पिछली वीडियो में। आज हम लोग 8 से लेकर 14 तक डिस्कस करेंगे, इनके बारे में जानेंगे जो हकूक एक मुल्ज़म को हासिल हैं कानून शहादत के हवाले से, ज़ाब्ता फौजदारी के हवाले से और आईन पाकिस्तान यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के हवाले से। 8वें नंबर पर मुल्ज़म को उसकी मर्जी का वकील हायर करने दिया जाएगा। राइट टू कंसल्ट अ लॉयर ऑफ हिज ओन चॉइस। ये जी आर्टिकल है 22(1) पाकिस्तान का जो कानून है, आइन है उसका, और उसका जो सेक्शन है ज़ाब्ता फौजदारी का वो है 303, जिसमें ये कहा गया है कि मुल्ज़म को उसकी मर्जी का वकील हायर करने दिया जाएगा, यानी कि उसको इजाज़त है कि वो अपनी मर्जी का वकील जो है वो उसका इंतखाब कर सकता है। दूसरा जी 9वें नंबर पर मुल्ज़म को गिरफ्तारी के 24 घंटे के अंदर अंदर नजदीकी मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश किया जाएगा। बिफोर अ मजिस्ट्रेट विद इन 24 आवर्स ऑफ हिज अरेस्ट। ये जो आर्टिकल 22(1) है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का, और ये सेक्शन है 57, 76 ज़ाब्ता फौजदारी के। इनके तहत एक मुल्ज़म को हक हासिल है कि उसको मजिस्ट्रेट के सामने पुलिस वालों का फर्ज है कि वो 24 घंटे के अंदर अंदर उसको मजिस्ट्रेट के सामने पेश करें। 10वें नंबर पर है अगर मुल्ज़म गिरफ्तार है तो उसे मजाज अदालत से जमानत हासिल करने का हक है। नाज़रीन, हमें इन बातों का मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है कि इसकी इंफॉर्मेशन आम लोगों को नहीं होती और आम लोगों को इसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए मैंने ये ज़रूरी समझा कि आपके लोगों के साथ मैं ये ज़ाब्ता फौजदारी का सिलसिला शुरू करने से पहले ये जो एक मुल्ज़म को हकूक हासिल हैं उनके बारे में डिस्कस कर लूँ, ताकि हम लोग जब वो सिलसिला शुरू करें तो आप लोगों को आसानी से सारी समझ आ जाए कि ज़ाब्ता फौजदारी कैसे चलता है और उसका ट्रायल कैसे होता है, उसमें चार्जेस जो है वो कैसे फ्रेम किए जाते हैं, ये सारी चीज़ें डिस्कस करनी है। एक्विटल कैसे होता है, मज़ीद बहुत कुछ तो इंशाल्लाह ये करेंगे। उनसे पहले हमारे लिए जानना बहुत ज़रूरी है। तो ये जी राइट टू बी रिलीज्ड ऑन बेल इफ अरेस्टेड, सेक्शन 436, 437 और 439 ऑफ CRPC यानी कि ज़ाब्ता फौजदारी क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, और इसके और भी सेक्शन है CRPC के, वो कौन से हैं 50, 20 और 167। उनके तहत भी मुल्ज़म को जो है मजाज अदालत जो होती है वो जमानत पर रिहा करने का हुक्म देती है, हक रखती है। जैसा कि जो थानेदार होता है उसके पास भी हक है कि अगर उसका जो मुल्ज़म है उसका जुर्म की इतना सीवियर किस्म का, संगीन किस्म का नहीं है तो उसको भी वो रिलीज करने का, उसको जमानत पर रिहा करने का पाबंद है। 11वां नंबर है मुल्ज़म को अपने खिलाफ गवाही देने पर मजबूर नहीं किया जाएगा, यानी तुम अदालत में कहो कि ये जुर्म तुमने किया है। बहुत दफा ऐसा होता है कि वकील हज़रात इस तरह करवाने के लिए बहुत से हीले वसीले करते हैं, बहुत कुछ होता है। खैर फिलहाल
اب اس کو ہم لوگ جان لیتے ہیں. یہ ہے رائٹ ناٹ ٹو بی اے وٹنس اگینسٹ ہمسیلف. یہ آرٹیکل 20(3) جو ہے یہ آئین پاکستان کا، اس میں اس کا ذکر ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ ملزم کو اپنے خلاف گواہی دینے پر مجبور نہیں کیا جائے گا، یعنی یہ نہیں اس کو کہا جائے گا کہ تم عدالت میں کہو کہ یہ جرم تم نے کیا ہے، کہ مان لو بھائی کہ آپ نے یہ جرم کیا. تو چلتے ہیں اگلی سائٹ پر مزید جاننے کے لیے. 12 نمبر پر ناظرین، ملزم کو استغاثہ جس کو پروسیکیوشن کہتے ہیں، اس کے گواہان کے بیانات کی کاپی مفت فراہم کی جائے گی. Right to get copies of the documents and statements of witnesses on which the prosecution relies. یہ جو سیکشن 173(7) ہے، 207، 208 اور 238 جو ضابطہ فوجداری کے ہیں ان کے مطابق ہے کہ ملزم کو استغاثہ کے گواہان کے بیان کی کاپی مفت فراہم کی جائے گی. 13 نمبر پہ ہے، ملزم کو کسی بھی کیس میں شک کا فائدہ دیا جائے گا جب تک کہ وہ شک سے پاک ہو کر ثابت نہ ہو جائے کہ وہ واقعہ ہی مجرم ہے. ناظرین، جب آپ بہت سارا سنتے ہیں کہ شک کا فائدہ دے کر چھوڑ دیا گیا، رہا کر دیا گیا شک کا فائدہ دے کر، تو جب جرم ثابت ہو جاتا ہے تو پھر اس کو سزا ملتی ہے. جب جرم ثابت نہیں کیا جاتا، ٹرائل کے دوران چارج جب فریم ہو رہے ہوتے ہیں، تو ہوتا یہ بھی ہے کہ پولیس والے کچھ دفعات لگا دیتے ہیں ایک جرم کی، پھر جج صاحب مجسٹریٹ صاحب وہاں پہ دیکھتے ہیں تو وہ جب فریمنگ کر رہے ہوتے ہیں چارجز کی، تو وہ بھی کچھ اپنی طرف سے سزائیں لگا دیتے ہیں، یعنی کہ کچھ پولیس والوں کو سمجھ نہیں آتی تو وہ جج صاحب جو ہوتے ہیں مزید سزائیں یا مزید اس کے خلاف جو بھی ہو وہ کرنا ہوتا ہے کر لیتے ہیں. اگر وہ مجسٹریٹ صاحب بھی دیکھیں کہ یہ مسئلہ ذرا پولیس والوں نے غلط کیا ہے، تو بیچارہ بنتا ہی نہیں تھا کہ اس پہ جرم ثابت ہو ہی نہیں رہا، تو وہ بھی اسے رہا کر دیتے ہیں شک کا فائدہ دیتے ہوئے. جب یہ تبھی ہو جاتا ہے جب ایشو جو چارجز ہوتے ہیں یہ فریم ہو رہے ہوتے ہیں. رائٹ ٹو ہیو دی بینیفٹ آف دی پریزمپشن آف انوسینس ٹل گلٹ از پرووڈ بیونڈ ریزنیبل ڈاؤٹ. یہ جو سیکشن ہے 101 104، یہ ایویڈنس ایکٹ کیا ہے؟ ایویڈنس ایکٹ ہمارا جو ہے وہ ہے قانون شہادت. اس کے تحت اس کے یہ جو سیکشن ہے 101 سے 104 تک، ان میں شک کا فائدہ دے کر ملزم کو بری کیا جا سکتا ہے، یہ اس کا ذکر ہے. اور یہ ایک ملزم کا حق ہے، اگر مجرم بن جائے، اس پہ جرم ثابت ہو جائے، اس کو چارجز لگ جائیں تو پھر اس کو سزا ملتی ہے. آخری جو ہمارا پوائنٹ ہے، جو حق ہے جو ملزم کو حاصل ہے، ملزم کو حق حاصل ہے کہ اس کے خلاف دی جانے والی گواہی اس کی موجودگی میں ریکارڈ کی جائے گی. یہ حق اس کو کون دیتا ہے؟ یہ جی سیکشن 237 آف CRPC، یعنی کہ یہ جو سیکشن 273 ہے کرمنل پروسیجر کوڈ کا، اور سیکشن 317 جو ہے سیول پروسیجر کوڈ کا، وہ اس کو حق دیتا ہے ملزم کو right to insist that evidence be recorded in his presence except in some special circumstances. ملزم کو حق حاصل ہے کہ اس کے خلاف دی جانے والی گواہی اس کی موجودگی میں ریکارڈ کی جائے گی، لیکن کچھ حالات ایسے ہوتے ہیں کہ ان میں اس کی موجودگی میں گواہی بھی جو ہے وہ ریکارڈ نہیں کی جا سکتی. فرض کریں مجھے بھی بڑا سنگین قسم کا ہو، اس کا جس نے گواہ نے بیان دینا وہ ڈر گیا، اس سے دہشت اس کی اتنی ہو تو وہ اس کے سامنے آ کے بیان نہ دے سکے، تو ایسی صورتوں میں جو گواہی ہوتی ہے عدالت اس کے سامنے نہیں لے سکتی. یہ سیول پروسیجر کوڈ کے یہ جو 2 آرٹیکلز ہیں، 2 سیکشنز ہیں، یہ اس بات کو بھی ذکر کرتے ہیں، اس بات کا بھی ذکر کرتے ہیں. تو ناظرین اب تک اتنا ہی، اجازت دیجیے، زندہ رہے تو پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں ملیں گے. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیں، جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں تاکہ میری آنے والی ویڈیوز ان کو ملتی رہیں. اللہ حافظ.